बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। थैंक यू सो मच। कल मैंने हसन भट्ट भाई के हवाले से एक वीडियो बनाई थी कि अल्ताफ़ हुसैन का शेर जो है वो गरजा है, दहाड़ा है, उसकी दहाड़ जो है वो बहुत ज़बरदस्त वीडियो थी। और आप लोगों की सपोर्ट जो है वो भी, उसका शुक्रिया बहुत बहुत। आज भी हसन भाई की एक बात बड़ी इम्पोर्टेंट देखें, उन्होंने एक चीज़ बताई कि जो कराची में या पाकिस्तान में अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से जो आवाज़ें उठ रही हैं, या कारकुनान हैं उनके और उनके जो सपोर्टर्स हैं, वोटर्स हैं, उनके साथ क्या रवैया अख्तियार किया जाता है। उनको अगवा कर लिया जाता है, कोई अगर बैनर लगा दे उसको गायब कर देते हैं, कोई मार्केट से गुजर रहा है उसको उठा लिया जाता है, किसी ने कोई कमेंट कर दिया उसको उठा लिया। ये सब चीज़ें जो है ना, ये आम हो गई हैं। तो उन्होंने अपना बताया कि वो किस दौर में यहाँ से अफोर्ड कर सकते थे और चले गए ऑस्ट्रेलिया में। लेकिन जो बेचारे मेरे जैसे, आपके जैसे हैं, जनरेशन जी के और मिलेनियम वाले, मतलब हमारे जैसे, तो वो लोग क्या करें जो जा नहीं सकते, बाहर कहीं भी जा नहीं सकते। दो रास्ते बताए हैं। एक तो ये रास्ता कि खामोशी इख्तियार करके इस वक्त की जो मौजूदा एमक्यूएम है यहाँ कराची में, पाकिस्तान में, उसका साथ दें, या उसके साथ फ़िलहाल खामोश होकर बैठ जाएं। लेकिन वो होगी गद्दारी। और कल जब आपकी शादियाँ होंगी और बच्चे होंगे, ये होगा वो होगा, तो उसमें जो है वो आपकी औलाद भी जो है गुलामी की ज़िंदगी गुजारेगी। या फिर धड़ल्ले से जो है वो फिर बात करें और अपने मौक़िफ़ पे डटे रहें। ये दो पॉइंट्स बताए गए हैं। उसूलन जो देखा जाए तो अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से अगर पाकिस्तान में आवाज़ें उठती हैं तो मेरे ख़्याल में उसमें कोई मुज़ाहिका नहीं है, हमारे इदारों को कोई तकलीफ़ नहीं है। जहाँ तक मैंने अपने इदारों को समझा है, हमारे इदारे ऐसे नहीं हैं। मैंने आप लोगों को गुज़िश्ता कुछ वीलॉग्स में, कल परसों के तरसों के कोई वीलॉग में मैंने अर्ज़ किया, बताया कि हमारे इदारे नहीं बल्कि कौन उठाता है मुत्तहदा वालों को, अल्ताफ़ हुसैन वालों को। ठीक है, तो अब अगर हम इसी चीज़ में लगे रहें कि इंडिविजुअली गुमनामी की ज़िंदगी गुजारें, रहते कराची में हैं लेकिन एक दूसरे से राब्ते में नहीं है, लेकिन उसको फिर क्या होता है कि किसी को कोई उठा लिया जाता है, कुछ होता है, तो फिर वो बंदा या उसकी फैमिली क्या करेगी। सवाल यही पैदा होता है कि देखें, हमें नहीं पता कौन कहाँ रह रहा है। लोग मुझे जानते हैं मेरे इलाके में, लेकिन मैं किसी को नहीं जानता कि अगर इन केस ऑफ इमरजेंसी अगर किसी के साथ कुछ हो जाए तो कौन किससे राब्ता करेगा, कोई किसी के लिए आवाज़ उठाएगा। यहाँ पर ऐसा मामला मुझे नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि डर खौफ का आलम है। लोग बात करते हुए डर रहे होते हैं अल्ताफ़ हुसैन साहब के वाले से। इवन ये कि मुझसे भी बात करते हुए अगर कोई मिलता है तो डरता है। लोगों को ये लगता है शायद मैं किसी एजेंसी का बंदा हूँ, ठीक है, और मैं जो है वो लोगों को इस तरीके से देख रहा हूँ और फिर उठवा लूँ, ऐसा कुछ। देखें, लोगों के जहन में जो है वो अब शकूक व शुबात हो गए, क्योंकि ज़ाहिर है लोग दूध के जले में छाछ भी फूक फूक के पीते हैं। ये वाला हालत हो गई है। तो क्या ऐसी सिचुएशन में पाकिस्तान में रहते हुए अल्ताफ़ हुसैन साहब के हक़ में आवाज़ उठाना या अपने हक़ में आवाज़ उठाना कोई जुर्म है? क्योंकि मैं देख रहा हूँ, मुसलसल रिपोर्ट कर रहा हूँ, कोई सियासतदान, कोई एनजीओ, मतलब जो होते हैं उनके बंदे, कोई ऐसे ही कोई चव्वल, वो भी कोई जर्नलिस्ट एनालिस्ट वगैरह उठ के जो है वो आ जाते हैं और वो अल्ताफ़ हुसैन साहब के और महाजिरों के ख़िलाफ़ बातें करते हैं। कुछ यूट्यूबर्स, व्लॉगर्स वगैरह भी हैं। मैं आपको एक बात बताऊं कि लोगों ने इस वक्त जो मैंने नोटिस किया है कि खामोशी इख्तियार करके बैठे रहो और जो वक्त गुजर रहा है ना उसको गुजरने दो, ठीक है। और वक्त जो गुजर जाएगा तो उसके बाद अगर कभी अच्छा वक्त आएगा तो वो फिर जो है, लोग जैसे लोगों ने एक दूसरे को सेव किया हुआ है, क्योंकि इस वक्त जान और माल जो है वो महफूज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर मैं कहूँगा हमारी एजेंसियाँ, हमारे इदारे जो हैं वो इतने फारिग नहीं हैं कि अल्ताफ़ हुसैन का नाम लेने वालों को नुकसान पहुँचाएं, क्योंकि अब समझ में आ गया सबको। वरना अगर अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़, हमारे पाक इदारों के ख़िलाफ़ कोई बात कर रहा होता तो उसको उठाया जाता कब का। लेकिन इसकी ज़िंदा मिसाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंतशार जो है, यानी कि पीटीआई वाले, मुसलसल अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है वो खुले आम पाकिस्तान में रहते हुए महाज़ाराई कर रहे हैं, लोगों को वरगला रहे हैं। भारतीय और इसराइली नैरेटिव जो है वो यहाँ पर बिल्डअप कर रहे हैं, और लोग उसमें जो है बाकायदा तौर पर सड़कों के ऊपर, गली मोहल्लों में, बाथरूम में, किचन में, जिधर भी हैं, वो अफवाज पाकिस्तान की मुखालफत में बातें कर रहे हैं। तो हमारी एजेंसियाँ उनको क्यों नहीं उठाती?
ان کو کیوں نہیں پار لگاتی؟ ٹھیک ہے نا؟ تو اس کا مطلب یہی ہوا کہ ہمارے اداروں کے اوپر الزام تراشیاں کی گئی ہیں، ہمارے ادارے جو ہے وہ ایسے نہیں ہیں. ٹھیک ہے، یہ چیز مجھے کلیئر ہو گئی. یہ کون ہے پھر؟ آپ سب کو پتہ ہے کہ کون یہاں پر جو ہے وہ کام کرتا رہا ہے، جس نے بوری بند لاشوں کا جو ہے وہ بنیاد رکھی، مہاجروں کا قتل و غارت کا ریسٹارٹ کی، پکا قلعہ کرایا، سانحہ جو ہے وہ قصبہ علی گڑھ کرایا. اب تو یہ بھی پروف ہو گیا ہے کہ جو اورنگی جو فیکٹری تھی، بلدیہ فیکٹری والا، وہ معاملہ بھی اس میں بھی ایم کیو ایم شامل نہیں تھی. ٹھیک ہے، یہ بھی پروف ہو چکا ہے کہ نہ اس میں مصطفیٰ کمال تھا، نہ ہی اس میں الطاف حسین تھا. ٹھیک ہے، یہ کسی نے حرکت کی تھی تاکہ جو ہے وہ یہ کام کرایا جائے. میں وہی بات کروں گا شروع سے. دیکھیں، میں یہ بات آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں. الطاف حسین کو کمزور کرنے کے لیے مہاجروں کو ہی مارا گیا، الزام لگا دیا مہاجروں کے اوپر کہ بھائی وہ بھتہ نہیں دے رہے تھے اور جو ہے وہ اس کے خلاف آواز اٹھا رہے تھے، اور اس لیے اس کو مار دیا الطاف حسین نے. الطاف حسین اتنا ظالم آدمی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں جو ہے نا، یہ اب کلیئر ہوتی جا رہی ہیں. صحافی اور سابقہ جرنل وغیرہ جو بھی تھے، وہ سب اب آوازیں اٹھا رہے ہیں. مطلب انہوں نے کلیئرفیکیشن دی ہے کہ متحدہ کو جان بوجھ کے الطاف حسین کو اور مہاجروں کو کمزور کیا گیا ہے. ٹھیک ہے، اب ہم کیا کریں؟ ہم باہر جائیں، ہم کہیں اسائلم کے لیے اپلائی کریں، یا جو اس وقت کی موجودہ ایم کیو ایم پاکستان میں موجود ہے اس کا ساتھ دیں، یا دھڑلے سے نکل کے الطاف حسین کے حق میں آوازیں اٹھائیں؟ دیکھیں، یہ ایک مٹھی ہے جس کی اکثر مثالیں دی جاتی ہیں کہ یہ انگلیاں جب جدا ہیں نا تو کچھ نہیں کر سکتی، لیکن جب یہ مکہ ایک مضبوط مٹھی بن جاتی ہے تو دشمن کے دانت توڑ دیتی ہے. ہم لانڈی، اورنگی، کورنگی کے اور نارتھ کراچی اور ڈیفینس کلفٹن ہائی وے اور ہائی وے جہاں کہیں بھی بیٹھے ہوئے، ہم لوگوں کو ایک دوسرے کا پتہ نہیں، ہم لوگ اس طریقے سے ہیں. لیکن جس وقت ہم یوں ہو کے نکل پڑے تو یہ یاد رکھیے گا، ہمارے ادارے ہم پہ کوئی حملہ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے، اداروں کے پاس بہت کام ہے کرنے کے لیے. آپ کے خلاف صرف وہی کھڑا ہوگا جس کی دکان جو ہے وہ آپ کی آواز اٹھانے سے بند ہوگی، جس کی دکان الطاف حسین کے آنے سے بند ہو جائے گی. صرف اسی کو چل اٹھے گی اور وہی ہمیشہ کام کرے گا. وہی جو ہے وہ فائرنگیں کرائے گا ہمارے اداروں کو استعمال کر کے، عوام کو فوج، رینجرز اور پولیس کے خلاف کھڑا کرے گا. کہے گا دیکھو یہ تو وہ کر رہے تھے، احتجاج کر رہے تھے، پولیس نے ان کے اوپر فائرنگ کر دی، فوج نے ان کے اوپر فائرنگ کر دی، رینجرز نے ان کے اوپر فائرنگ کر دی. آپ ایک بات بتائیے، الطاف حسین کے جانے سے فائدہ کس کو ہوا؟ مطلب سیاست بند ہونے سے کس کو فائدہ ہوا؟ سب جانتے ہیں. بہت سارے ایسے لیڈر ہیں جن کو ماضی میں قتل کیا گیا، شہید کیا گیا، لیکن اس کا فائدہ ان کے جو اپنے لوگ تھے ان کو ہوا. ٹھیک ہے، تو یہ چیز ہے یہاں پر. لیکن الطاف حسین کے اپنے بھائی اور چچا کو شہید کیا گیا، الطاف حسین کو کوئی فائدہ نہیں ہوا اس سے. ٹھیک ہے، کوئی سمپیتی کے ووٹس نہیں ملے اسے. الطاف حسین نے جو اسٹرگل کی ہے، ان میں سے ایک سیاستدان پاکستانی جتنے بھی ہیں نا، ان لوگوں نے کوئی اسٹرگل نہیں کی ایسی جو جینوئن اسٹرگل ہو. جو مہاجر کر رہے ہیں، اردو اسپیکنگ کر رہے ہیں، آپ اور ہم. اور پھر لوگ کہتے ہیں کہ سندھی مہاجر فساد وغیرہ، یہ وہ چیزیں. مجھے میرے ایک دوست کے والد نے ایک نصیحت کی تھی، ہمیشہ وہ یاد رکھیے گا، جو ہمارے اتحاد کی وجہ بن سکتی ہے. انہوں نے کہا تھا کہ بیٹا ایک بات یاد رکھنا، کاروبار کرنا سیکھو میمن سے، دوستی کرنا اور نبھانا سیکھو پٹھان سے، مہمان نوازی سیکھو سندھی سے، خوش رہنا ہر حال میں جو ہے وہ سیکھو پنجابی سے، بہادری سیکھو بلوچ سے، اور تیز دماغ رکھو، حاضر دماغ رہو بنگالی کی طرح. ٹھیک ہے، صبر کرنا سیکھو ہزارہ کے جو لوگ ہیں ان کی طرح، اور علم اور ادب اور تمیز اور تہذیب جو ہے وہ اس کا دامن نہیں چھوڑنا کبھی بھی، مہاجروں کی طرح. تو کامیاب رہو گے، کبھی بھی نفرتیں نہیں بڑھیں گی. آج میں آپ لوگوں کو یہ نصیحت کر رہا ہوں، کسی کے خلاف بات نہیں کریں، ہم سب ایک ہیں. سارے لوگ یہی بات کو اپنے دامن سے باندھ لینا تو ملک کے اندر امن آئے گا. اللہ حافظ. جی الطاف، جی مہاجر.